बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले चाइनीज हैकर दुनिया भर के हैकिंग कंपटीशन में हिस्सा लेकर पहली पोजीशन हासिल करते थे, लेकिन 2017 के बाद अचानक इनकी प्रेजेंस गायब हो गई। पहले तो किसी को भी समझ नहीं आया कि आखिर चाइनीज हैकर्स हिस्सा क्यों नहीं ले रहे, लेकिन फिर 2019 में एक वाकया हुआ जिसने चाइना के खतरनाक क्लेम का पर्दाफाश कर दिया। तो आज के इस वीडियो में हम उस वाकये पर नजर डालेंगे। तो मार्च 2017 में चाइना से कुछ हैकर्स का एक ग्रुप कनाडा के शहर वैंकूवर जाता है। इनका मिशन दुनिया के सबसे ज्यादा यूज होने वाले सॉफ्टवेयर और डिवाइसेस के अंदर छुपी हुई कमजोरियां ढूंढना था। इनका निशाना थे गूगल के क्रोम ब्राउजर्स, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज और एप्पल के आईफोन्स। लेकिन ये लोग कोई गलत काम करने नहीं गए थे, ये एक लीगल हैकिंग कंपटीशन में हिस्सा लेने गए थे जिसे पॉन टू ऑन कहा जाता है। ये दुनिया का एक बहुत बड़ा हैकिंग कंपटीशन है जिसमें हैकर्स कंपनीज के सॉफ्टवेयर को हैक करके इसमें सिक्योरिटी फ्लॉज या लूप होल्स ढूंढते हैं और इसके बदले में इन्हें कैश प्राइज मिलता है। इस कंपटीशन में अलग अलग प्राइजेस होते हैं, $1.5 से लेकर $1 मिलियन तक। सबसे बड़ा प्राइज कोई ऐसी वल्नरेबिलिटी ढूंढने में मिलता है जिसे पहले किसी ने नहीं ढूंढा हो और इसे कहते हैं 0 डे वल्नरेबिलिटी। जब कोई हैकर ऐसा कोई फ्लॉ ढूंढता है तो वो डिटेल्स इसी कंपनी को दी जाती हैं, जैसे गूगल, माइक्रोसॉफ्ट या एप्पल, ताकि वो इस प्रॉब्लम को, इस लूप होल को नई अपडेट रिलीज करके फौरन ठीक कर सके, जिसमें हैकिंग से किसी को नुकसान नहीं बल्कि सिक्योरिटी और ज्यादा बेहतर बनाई जाती है। कई सालों तक चाइनीज हैकर्स ऐसे कंपटीशन में सबसे आगे रहते हैं, चाहे वो पॉन टू ऑन हो या कोई और हैकिंग इवेंट। चाइनीज हमेशा बाजी ले जाते थे, पर 2017 के बाद सब कुछ अचानक बदल गया। चाइनीज हैकर जो दुनिया भर के हैकिंग इवेंट्स में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते थे, अचानक कहीं गायब हो गए। 2017 के बाद जितने भी हैकिंग इवेंट्स हुए हैं, इनमें चाइनीज हैकर्स की कमी सबने नोटिस की। ये खामोशी सबको तंग कर रही थी, खास तौर पर अमेरिका को। और इसी दौरान चाइना के एक बड़ी साइबर सिक्योरिटी फर्म की तरफ से एक रैंडम मैसेज ने सबके कान खड़े कर दिए। कीहो 360 चाइना की एक टॉप साइबर सिक्योरिटी फर्म है। इसके सीईओ जो होंगी का एक बयान मंजर आम पर आया, जिसमें वो इन चाइनीज हैकर्स को काफी क्रिटिसाइज करते हुए नजर आए। इनका कहना था कि वो अपनी हैकिंग स्किल्स बाहर के मुल्कों को जाकर क्यों दिखाते हैं। ये बयान इन्होंने चाइना की न्यूज एजेंसी सीना को दिया, जिसमें जो का कहना था कि ऐसे इवेंट में अच्छा परफॉर्म करना सिर्फ एक ख्याली जीत है, यानी सिर्फ एक दिखावा है। कीहो 360 के सीईओ का यह बयान आने के कुछ अरसे बाद ही चाइनीज हैकर्स ने इंटरनेशनल हैकिंग कॉम्पिटिशन में हिस्सा लेना बंद कर दिया और बाद में मालूम ये हुआ कि चाइनीज हैकर्स ने वॉलंटियरली ऐसा नहीं किया, बल्कि चाइनीज गवर्नमेंट ने इनको रोक दिया था। चाइनीज गवर्नमेंट ने इन पर बैन लगा दिया था। ये बैन लगने के फौरन बाद चाइना के अंदर एक नया हैकिंग कंपटीशन लॉन्च किया गया, जिसका नाम था टियनफू कप। ये कंपटीशन इंटरनेशनल कॉन्टेस्ट का अल्टरनेटिव बन गया और इसमें प्राइज मनी $1 मिलियन से भी ज्यादा रखी गई। टियनफू कप के लॉन्च की खबर ने कई मुल्कों के कान खड़े कर दिए, क्योंकि ये इशारा था कि चाइना अब हैकिंग को इस्तेमाल करके अपने आप को साइबर वॉरफेयर के लिए तैयार कर रहा है। नवंबर 2018 में टियनफू कप का पहला इवेंट चाइना के शहर चेंगडू में ऑर्गेनाइज किया गया। इसमें $2 लाख का इनाम जीता कीहो 360 के ही एक रिसर्चर की जिन जॉ ने। इसने एक बहुत ही पावरफुल और डेंजरस हैक पकड़ा था, और वो भी एप्पल के आईफोन में। इसने सफारी ब्राउजर के थ्रू अटैक स्टार्ट किया, फिर आईफोन के कोर सिस्टम में एक लूप होल ढूंढा और फिर इस फ्लॉ के जरिए वो रिमोटली किसी भी आईफोन को सिर्फ एक वेब पेज ओपन करवाकर कंट्रोल करने में कामयाब हो गया। कीजिन ने इस एक्सप्लॉइट को क्योस का नाम दिया, और ये नाम बिल्कुल परफेक्ट भी था, क्योंकि ये हैक अगले कुछ महीनों में दुनिया भर के साइबर एक्सपर्ट्स के लिए मुसीबत बनने वाला था। चाइना के टियनफू कप और कनाडा के पॉन टू ऑन में फर्क ये था कि वो हैक ढूंढकर डायरेक्टली कंपनी को देते थे, लेकिन टियनफू कप ने ऐसा जरूर किया, पर चाइनीज गवर्नमेंट के जरिए। चाइनीज गवर्नमेंट ने इनको बाउंड किया कि टियनफू कप में जो भी इनको हैक मिले वो डायरेक्टली कंपनी को नहीं देंगे, बल्कि पहले वो चाइनीज गवर्नमेंट को मिलेगा और फिर गवर्नमेंट खुद इसे कंपनी तक पहुंचाएगी। क्योस एक ऐसा हैक था जो अगर ब्लैक मार्केट में बेचा जाए तो मिलियंस ऑफ डॉलर्स मिल सकते थे, और इसे क्रिमिनल्स या गवर्नमेंट्स यूज करके हजारों लोगों की जासूसी कर सकती थी। 2 महीनों के बाद जनवरी 2019 में एप्पल ने एक अपडेट रिलीज की, जिसमें इस फ्लॉ को खामोशी से फिक्स कर दिया गया। लेकिन असल सरप्राइज तो अगस्त 2019 में आया, यानी 7 महीनों के बाद। गूगल ने एक रिसर्च पेपर पब्लिश किया जिसमें इन्होंने बताया कि आईफोन्स पर एक मास लेवल हैकिंग कैंपेन चल रही थी और लोगों के मोबाइल फोन्स बड़े स्केल पर हैक किए जा रहे थे। गूगल की इस रिसर्च ने 5 अलग अलग एक्सप्लॉइट चेन्स को आइडेंटिफाई किया, और इन्हीं 5 में से एक था वही क्योस नामी एक्सप्लॉइट था जो कीजन ने टियनफू कप में दिखाया था। यानी जिस एक्सप्लॉइट ने कीजन को इनाम जितवाया था, वही एक्सप्लॉइट आईफोन की मास सर्विलियंस के लिए इस्तेमाल हो रहा था। गूगल के इस रिसर्चर्स ने अपनी रिपोर्ट में बताया कि जो हैकिंग अटैक्स इन्होंने रियल वर्ल्ड में पकड़े, इनमें बहुत सी चीजें क्योस एक्सप्लॉइट से मिलती जुलती थी।
اور گوگل نے یہ نہیں بتایا کہ یہ اٹیک کس نے کیا تھا اور ہیک ہونے والے لوگ کون تھے، لیکن بعد میں پتہ چلا کہ وکٹمز ویگر کے مسلمان تھے اور اٹیکر کوئی اور نہیں بلکہ چائنا کی اپنی ہی گورنمنٹ۔ 2014 سے چائنا نے ویگر مسلمز اور دوسری مائنورٹیز کے خلاف بہت ہی سیریس ہیومن رائٹ وائلیشنز کیے ہیں۔ یہ سب کچھ چائنا کی نارتھ ویسٹرن پروونس شی چانگ میں ہو رہا ہے۔ یہاں چائنا نے بنا کسی جرم کے لاکھوں لوگوں کو کیمپس میں بند کیا ہوا تھا۔ وہاں کے عورتوں کو اسٹیریلائز کیا گیا تاکہ ان کی آبادی کم ہو۔ کیمپ کے اندر ٹارچر کے کیسز بھی رپورٹ ہوئے۔ وہاں کے ہر فون کو مانیٹر کیا گیا کہ کہیں کسی کے پاس کوئی ریلیجیس کنٹینٹ تو نہیں ہے۔ اگر کسی کے پاس کچھ نکل آئے تو اس کو کڑی سے کڑی سزا دی جاتی تھی۔ چائنیز آفیشلز کا کہنا ہے کہ یہ سب ہم ایکسٹریمزم سے بچنے کے لیے کر رہے ہیں، لیکن امریکہ اور کئی اور ملکوں نے اسے جینوسائیڈ ڈکلیئر کیا ہے۔ چائنا کی یہ ہیکنگ کمپین صرف ویگر کے مسلمانوں تک محدود نہیں تھی، بلکہ جرنلسٹ، ایکٹیوسٹ اور وہ لوگ جو چائنیز گورنمنٹ کی پالیسیز پر سوال اٹھاتے ہیں، ان کو بھی ٹارگٹ کیا گیا۔ جب گوگل کے ریسرچرز نے آئی فون ہیکنگ کے بارے میں رپورٹ پبلش کی تو کچھ ہی دنوں کے بعد میڈیا نے سارے ڈاٹس آپس میں کنیکٹ کر دیے۔ پھر بعد میں ایپل نے یہ بھی پوسٹ میں بتایا کہ یہ ہیک واقعی 2 مہینوں تک چلتا رہا، اور یہ وہی وقت تھا جب کی جن نے ٹینفو کپ جیتا تھا۔ امریکن ایکسپرٹس کے سامنے اب یہ بات کلیئر تھی کہ چائنا نے کیہو 360 کے سی ای او کی بتائی ہوئی اسٹریٹجی کو فالو کیا ہے، یعنی چائنیز ہیکرز کو باہر جانے سے روک کر ان کی سکلز کو چائنا میں ہی یوٹیلائز کرو اور پھر اس ہیک کو استعمال کر کے لوگوں کی سرویلنس کرو۔ اس بات کو پروف کرنے کے لیے یو ایس سرویلنس ایجنسی نے کیوس ایکسپلوئٹ کا فل ٹیکنیکل بریک ڈاؤن کیا اور وہ ایگزیکٹلی ٹینفو کپ والے ہیک سے میچ کر گیا۔ پھر بعد میں گوگل کی ڈیپ انویسٹیگیشنز نے بھی یہ کنفرم کیا کہ کیوس اور ریئل ورلڈ اٹیک دونوں سٹرکچرز میں ایک جیسے ہی تھے، اور معاملہ صرف یہی نہیں رکا۔ فیبروری 2024 میں کوڈ شیئرنگ ویب سائٹ گٹ ہب میں کچھ ڈیٹا لیک ہوا۔ یہ چائنا کی آئیسون نامی کمپنی کا ڈیٹا تھا جو ایک آئی ٹی سیکیورٹی فرم ہے۔ اس ڈیٹا میں کمپنی کی ای میلز، چیٹ لاگ اور اسپائی ویئر کی ڈیولپمنٹ ڈیٹیلز تھی۔ لیک ہونے والے ڈیٹا سے پتہ چلا کہ یہ کمپنی سائبر اسپائرنگ ٹولز بناتی ہے، اور بعد میں یہ ٹولز چائنیز گورنمنٹ اور پیپل لبریشن آرمی کو دیے جاتے ہیں۔ جو چیٹ لیک ہوئی اس میں چائنیز منسٹری آف پبلک سیکیورٹی اور آئی سون کے درمیان کانٹیکٹس کا ذکر ہوا۔ یہ بات سامنے آئی کہ آئی سون ہر ہیکڈ ای میل ان باکس کے لیے گورنمنٹ سے $10,000 سے $75,000 چارج کرتی ہے۔ آج ٹینفو کپ اپنے 8ویں سال میں داخل ہو چکا ہے اور اسے اسپانسر کر رہے ہیں چائنا کے سب سے بڑے بڑے ٹیک جائنٹس جیسے ٹاپ سیک، علی بابا اور کیہو 360۔ لیکن اب امریکن آفیشلز بہت زیادہ کنسرن ہیں کیونکہ اس کمپٹیشن میں شامل لوگوں اور کمپنیز کے چائنیز ملٹری کے ساتھ لنکس نظر آ رہے ہیں۔ یہ چیزیں ہمیں اشارہ دیتی ہیں کہ ٹینفو کپ کی آڑ میں چائنا اپنے سائبر ویپنز تیار کر رہا ہے، اور جب نیشنل پاورز ہیکرز کو سپورٹ کرتی ہیں تو وہ ایوارڈ جیتنے کے لیے نہیں بلکہ ان کا مقصد کچھ اور ہی ہوتا ہے۔ ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ چائنیز ہیکنگ گروپ جب بھی کسی انفراسٹرکچر کو ٹارگٹ کرتے ہیں تو وہ کئی سالوں تک خاموشی سے سسٹم کے اندر ہی اپنا ایکسیس بنائے رکھتے ہیں اور صرف وقت آنے پر ہی نقصان پہنچاتے ہیں۔ یہ سب باتیں ظاہر کرتی ہیں کہ چائنا اپنے اندر ہی سائبر وارفیئر کی تیاری کے لیے ہیکرز کی ایک بڑی آرمی تیار کر رہا ہے۔ ایک ایسی جنگ جس میں میزائل نہیں صرف کوڈ ہی پورا ملک گھٹنوں پر لا سکتا ہے، جہاں ایئر سٹرائک سے زیادہ نیٹ ورک جیمز نقصان پہنچائیں گے۔ ریئل لائف ایجنٹ سے زیادہ خطرناک فون میں موجود ایکسپلوئنگ ٹول کام کرتا ہے، اور جس میں صرف ایک کلک پر سٹاک مارکیٹ کریش عوام میں خوف کی لہر دوڑا سکتی ہے۔ ابھی کے لیے اتنا ہی۔ اگر اس سے ریلیٹڈ کوئی بھی اپڈیٹ آتی ہے تو ہم آپ کے لیے اپڈیٹڈ ویڈیو ضرور بنائیں گے۔ اگر آپ کو ہمارا ویڈیو انفارمیٹیو لگا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔